बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसराइल के फाउंडर डेविड बेन गुरियन, इन्होंने कहा था कि हमें कभी किसी अरब से ख़तरा नहीं है, हमें ईरानियों से ख़तरा नहीं है। अगर इस रुए ज़मीन पर इसराइल को किसी से ख़तरा लाक हो सकता है तो वो है सिर्फ पाकिस्तानी। ये पाकिस्तानी अपने से ज़्यादा, अरबों से भी ज़्यादा उनके वफादार है और ये बहुत ज़्यादा इस्लाम के पूरे लफ्ज़ों में उम्मत मुस्लिमा की सरबराही के हकदार बने फिरते हैं। अगर इसराइल ने इनको दिफाई टेक्नोलॉजी के अंदर, दिफा के अंदर मजबूत होने से रोक दिया और इनको आगे बढ़ने से रोक दिया, तो फिर इसराइल को दुनिया की कोई ताकत भी सुपर पावर बनने से नहीं रोक सकती और इनको कामयाब होने से नहीं रोक सकती। मुसलमानों में सिर्फ और सिर्फ एक मुल्क है और वो है पाकिस्तान। अब आप ज़रा अंदाज़ा कर लीजिए ये शख्स ये बात कब कह रहा है। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। 1973 के अंदर इस शख्स का इंतकाल हो जाता है और 1973 के अंदर इंतकाल होते वक्त याद रखिएगा पाकिस्तान दो टुकड़े हो चुका था। लेकिन आफरीन है इस शख्स के ऊपर। एक तो ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है, दूसरा ये फाउंडर है इसराइल का, तीसरा सबसे बड़ी बात यह है कि उसकी जहानत की इंतहा देखिए कि जवाल था पाकिस्तान का, पाकिस्तान टूट रहा था, लेकिन उसने कहा ये अरबों से ज़्यादा अरबों का वफादार है और ये उम्मत मुस्लिमा की सरबराही चाहता है, इससे बच के रहना। अब इस सूरत हाल के अंदर इसराइल ने बड़ी कोशिशें की, बहुत ज़्यादा कोशिशें की। इवन कि आपको परवेज़ मुशर्रफ का क्लिप सुनवाएंगे जिसके अंदर वो इसराइल को तस्लीम करने के हवाले से क्या बात कह रहे हैं। मुशर्रफ दौर में मामला काफ़ी हद तक तय हो रहे थे और उन मामलात के अंदर ऐसा नहीं था कि इसराइल को तस्लीम करने जा रहे थे, लेकिन एक शुरुआत हुई थी कि ओपनली पहली दफ़ा एक मीटिंग हो। और आपको याद होगा कसूरी ने इसराइल के अहम तरीन वजीर से मुलाकात भी की थी। इस सूरत हाल के अंदर जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है, इसको बताने से पहले आपको एक चीज़ समझा दें कि सऊदी अरब से लेकर और जितने चाहे शाम के हों चाहे यूएई के हो, कई सालों से खुफिया होती हैं मुलाकातें और उन मुलाकातों को खुफिया ही रखा जाता है। अब आकर ओपन हो रही है। यानी मिसाल के तौर पर नेतन्याहू 2018 से यूएई के दौरे कर रहे थे, लेकिन तस्लीम 2020 के अंदर हुआ। अब जो सबसे बड़ी खबर हकीकत टीवी के चैनल से आने वाली है उसको आपने दिल थाम के सुनना है कि नेतन्याहू और यूसी कौन, ये बेसिकली मोसाद के चीफ हैं, ये इमरान खान से मुलाकात करना चाहते हैं गल्फ कंट्री के अंदर और इस मुलाकात को सीक्रेट रखा जाएगा। ये उनकी ख्वाहिश और पाकिस्तान को पैगाम है कि वो मुलाकात करना चाहते हैं गल्फ कंट्री में और इस मुलाकात को मुकम्मल तौर पर उसमें अमेरिका गारंटी देगा और अरब ममालिक उसमें गारंटी देंगे कि इस मुलाकात को मुकम्मल तौर पर खुफिया रखा जाएगा। और इसके अलावा वो पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी के चीफ की मोसाद से मुलाकात के भी ख्वाहिशमंद हैं, वो भी एक गल्फ कंट्री में चाहते हैं यानी यूएई दुबई के अंदर। और इसके अलावा जो सबसे लास्ट ऑप्शन है वो ये कही जाती है कि अगर ये मुलाकातें नहीं आप कर पाते तो एटलीस्ट इसराइल के फॉरेन मिनिस्टर और शाह महमूद कुरैशी की गल्फ कंट्री में एक मुलाकात करवा दी जाए। अब ये इसराइल की इतनी ज़्यादा ख्वाहिश है जिस पर वो अरब ममालिक पर प्रेशर डाल रहे हैं, पाकिस्तान को पैगाम दे रहे हैं कि आप ये मुलाकात करें। जिस तरह हमने यूएई और सऊदी अरब की तमाम मुलाकातों को सीक्रेट रखा था, इसको भी रखा जाएगा। एक चीज़ आप जहन में रखिएगा, ये बात आपने समझनी है, सऊदी अरब के बहुत सारे अहम तरीन रहनुमाओं से, मोहम्मद बिन सलमान से पहले भी मुलाकात हो चुकी है इनकी, यूसी कौन जो मोसाद का चीफ है उसकी भी हो चुकी है। इस मुलाकात को मोहम्मद बिन सलमान की ख्वाहिश पर डिस्क्लोज किया गया था, ये याद रखिएगा। इसराइल ने डिस्क्लोज किया, फैसल बिन फरहान ने डिनाई किया, जबकि बाद में इसराइल के अंदर से ये बात उठी और उसके बाद सऊदी अरब ने भी इसको इंडोर्स किया, यानी उसके भी एडवाइजर ने कहा कि मुलाकात हुई है। ये पूरा एक खेल होता है आपको प्रिडिक्टिव प्रोग्रामिंग के जरिए आगे ले जाने का। अब ये पेशकश की गई है कि इमरान खान की गल्फ कंट्री में मुलाकात हो जाए और उस मुलाकात को मुकम्मल तौर पर रखा जाएगा खुफिया। बावजूद इसके कि नेतन्याहू ये बात क्लियर कर चुके हैं। 2018 में वो आए थे इंडिया के टूर के ऊपर और उन्होंने आकर कहा था कि देखिए पाकिस्तान किसी सूरत हम इसको अपना दुश्मन नहीं समझते। ये टाइम्स नाउ पर इंटरव्यू आते, इसका टिकर आपकी स्क्रीन पर चल रहा है। हम पाकिस्तानी को अपना दुश्मन नहीं समझते, हम उनके साथ ताल्लुकात बहाल करना चाहते हैं और हम सिर्फ इतना कहना चाहते हैं कि पाकिस्तान भी इसराइल को अपना दुश्मन ना समझे, ये मिलकर तरक्की करेंगे। अब आपको हकीकत भी तमाम तफसीलात बता चुका है।
اس وقت صورت حال یہ ہے کہ نتن یاہو یہ چاہتے ہیں کہ آپ تسلیم بے شک نہ کریں، لیکن کم از کم ایک ملاقات کریں، ایک انٹریکشن ہو جائے، اس کے بعد ہو سکتا ہے آپ کا مائنڈ بدلے، چیزیں ہم سامنے رکھی جائے، ایک تعلقات، مطلب وہ چاہ رہے ہیں ایک چینل بیک ڈور جو ہے وہ کھلنا شروع ہو جائے۔ اگر عمران خان کی ملاقات نہیں ہوتی تو کم از کم انٹیلیجنس ایجنسیوں کے چیف کی ملاقات ہو جائے، یہ بھی نہیں ہوتی تو ایٹ لیسٹ اگر آپ کوئی کام کر سکتے ہیں تو وہ فارن منسٹر کی ملاقاتیں کروا دیں، یعنی شاہ محمود قریشی کی ملاقات اسرائیل کے فارن منسٹر سے ہو جائے۔ اس کے بعد وہ چاہتے ہیں کہ آپ سے بیٹھ کر ہم معاملہ طے کریں کہ کیا چیزیں سچویشن نکل سکتی ہے جس میں فلسطینیوں کو بھی حق مل جائے، اس کے بعد آپ ہمیں تسلیم کریں۔ اب ایک چیز ذہن میں رکھیے گا، ایک بہت بڑا کھیل کھیلا جا رہا ہے جس کے بعد پاکستان کو کہا جائے گا کہ دیکھیے آپ تو یہ کہتے تھے ہم تیار ہیں۔ یہ محمود عباس کی جگہ یاد رکھیے گا، محمود عباس فلسطینیوں کے ساتھ مخلص نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ وہ انڈیا کے ساتھ سگا ہو سکتا ہے، پاکستان کے ساتھ نہیں۔ محمود عباس کی جگہ ایک پپٹ لانے کی کوشش ہو رہی ہے جو بہت زیادہ پرو اسرائیلی ہو۔ دیکھیں فلسطین کے جتنے بھی ہیں وہ آلموسٹ پرو ہی رہے ہیں، لیکن یہ جو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے آپ سمجھ لیجئے گا کاپی ہو کسی اسرائیلی کی، لیکن بظاہر آپ کو نظر آئے کہ فلسطین کا یہ صدر ہے، اور اس شخص کے تھرو یہ معاملہ طے ہو کہ کوئی ایسی سیٹلمنٹ ہو جائے فلسطین کے درمیان جس میں فلسطینی یہ کہیں کہ دیکھیے ہمیں اسرائیل نے اب یہ جتنا دے دیا ہم اس پر خوش ہیں، لہٰذا اس صورتحال کے اندر باقی ممالک بھی اسرائیل کے ساتھ تعلقات بنائیں۔ یہ اصل میں اب پلاننگ چل رہی ہے۔ اس صورتحال کے اندر یہ چاہ رہے ہیں کہ عمران خان بیٹھے اور ان سے ملاقات ہو، اور اس ملاقات کے اندر وہ چیز طے کریں کہ آپ کسی طرح ہمارے ساتھ بیٹھ کر یہ چیزیں طے کریں کہ کون کون سی کنڈیشن ہو سکتی ہے۔ ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کر ایک ڈائلگ سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، ڈفرنس ہمارے رہیں گے لیکن ایک بات چیت کا مرحلہ تو حل ہو۔ ایک بات یاد رکھیے گا، جس دن یہ ملاقاتیں، یہ تمام چیزیں سب کچھ ہوگا، حقیقت ٹی وی آپ کو بتا دے گا۔ اور ایک چیز آپ ذہن میں رکھیے گا، اگر آپ اسرائیل کو تسلیم کرتے ہیں تو پھر یاد رکھیے آپ دجال کے کیمپ میں ہیں، پھر آپ یہ غزوہ ہند آپ کے تھرو نہیں ہونا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ افغان طالبان کی وکٹری ہے، وہ چاہے پاکستان کے کسی تھرو جائیں، لیکن یہ غزوہ ہند پھر آپ کے نصیب میں نہیں آئے گا اگر آپ یہ غلطی کرتے ہیں۔ اور اس غلطی کو مت دہرائیے گا، کیونکہ آپ ایک دفعہ تسلیم کریں گے تو قیامت تک پھر جو گروپ تسلیم کرے گا یا جو کرے گا وہ پھر کبھی بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے شیروں میں کھڑا نہیں ہو سکتا، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ آپ کو اگر کچھ بھی کیا لالچ آپ کو دیں گے، آپ کے سامنے افغان طالبان ہے، آپ کی زمین کے نیچے ایسے ایسے خزانے چھپے ہیں کہ ساری زندگی اسرائیل وہ چیز کما ہی نہیں سکتا جو آپ کما لیں گے۔ فرق صرف اتنا، اسرائیلی جب آئے تھے یاد رکھیے گا صحرا تھا، اس بھٹکتے ہوئے صحرا کو انہوں نے دنیا کی بہترین چیز بنا لیا آرٹیفیشل طریقے سے۔ آپ کے پاس تو نیچرل چیز ہے، آپ کے پاس تیل ہے، آئل ہے، آپ کے پاس سونا ہے، گیسز ہیں، منرلز ہیں جو ابھی فیوچر میں یوز ہونے، لیکن آپ صرف اور صرف یہ کہ فلانی جنگ آپ پر آ جائے گی، وہ آ جائے گی، اس لیے آپ یہ نہیں کریں۔ آپ اللہ کے آسرے پہ لڑے، افغان طالبان سے سیکھے، اللہ نے ان کو فتح دی ہے، اللہ آپ کو بھی فتح دے گا۔ اور اس ملاقات کے تحت اگر یہ کبھی زندگی میں یاد رکھے گا ملاقات ہو جاتی ہے تو پھر اس کے بعد آپ بھول جائیے گا۔ دیکھیے پہلے والی ملاقاتیں بالکل اور تھی، اب کی ملاقاتیں ڈیفرنٹ۔ اب جاتے جاتے آپ کو صرف ایک چھوٹا سا پرویز مشرف کا کلپ سنوا دے، بہت سارے لوگ کہتے ہیں انہوں نے معاملہ طے کر لی تھی، سنیے ذرا وہ کہتے کیا ہے۔ مشرف صاحب، ہمیں اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہیے پاکستان کو؟ ہے جی، سمجھا نہیں۔ آخری میں 2-3 سوالات چھوٹے پوچھ رہا ہوں، پاکستان کو اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہیے؟ نہیں کر سکتے، بالکل نہیں، ابھی نہیں کر سکتے ہم۔ یہ میرے نام سے بڑی آ رہا ہے کہ میں نے کہا ہے، بالکل میں نے یہ نہیں کہا ہے، اس وقت ہو بھی نہیں سکتا ہے یہ۔ ہم ابھی اسرائیل کو نہیں تسلیم کر سکتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں کسی ملک کے ساتھ انکلوڈنگ اسرائیل، نہ تو اس ملک کے جا کر جھولی میں بیٹھیں، نہ اس سے دشمنی لیں، ٹھیک ہے، کہ وہ ہمارے خلاف ایکٹیویٹی کرے۔ اور اسرائیل اور یہ جوئش کمیونٹی جو ہے یہ انفلوئنشل کمیونٹی ہے، میڈیا میں، بینکنگ میں، فائنانس میں، تو ہم جب ان کے خلاف ہوتے ہیں تو یہ خواہ میں ہمیں دنیا میں نقصان اٹھانا پڑتا ہے ہمیں، تو کیوں ہم نقصان اٹھا رہے ہیں؟ اس لیے ایک وہ جو ہے نا مڈل پاتھ، وہ میں نے ضرور ریکمینڈ کرتا ہوں میں ہمیشہ۔ جو رائٹسٹ سرکلز ہیں وہ بڑے تنقید کرتے ہیں، جو رائٹ کے ایلیمنٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اسرائیل تو ایک اسلام دشمن سٹیٹ ہے، اور مشرف صاحب نے اپنے دور میں بھی 2005 میں قصوری صاحب کو بھیجا، ہاتھ پات ملوایا، تو اسرائیل ایک اسلام دشمن ملک ہے مشرف صاحب؟ دیکھیں، کوئی یہ میں دنیا کی انٹر اسٹیٹ ریلیشنز میں میرا جو ایکسپیرینس ہے، کوئی کسی کے ساتھ لو افیئر نہیں ہے کسی کا، نہ کوئی کسی سے دشمنی کرتا ہے۔ ہر ملک کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں،
अपने इंटरेस्ट हैं दूसरे मुल्क के साथ, जहां वो इंटरेस्ट का मिलाप होता है उधर दोस्तियां होती हैं, जहां उन इंटरेस्ट का क्लैश होता है उधर वो एक दूसरे के खिलाफ होते हैं। तो ये कहना कि कोई सबके ही खिलाफ है, आई डोंट थिंक सो। यहाँ बहुत से अरब मुल्क जो डायरेक्टली कंसर्न है उनके साथ डिप्लोमेटिक रिलेशन हैं इसराइल के, अगर नहीं है तो मेल मिलाप हो रहा है, उनसे बातचीत हो रही है, बिहाइंड डोर हर चीज हो रही है। एक हम ही हैं जो हमने वैर उठाई हुई है और अपने आप का नुकसान करते फिर रहे हैं। आपने ये कहा कि आप एरियल शेरॉन के बड़े फैन हैं, ये कहा आपने इसराइल के एरियल शेरॉन का फैन हूं मैं, ये कहा आपने किसी इंटरव्यू में? एरियल शेरॉन के क्या कहा? मैं बड़ा फैन हूं, ये बड़ा कोट हुई आपके नाम से। मैंने उनकी तारीफ एक मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से, एक मिलिट्री, ये जो 3 जंगें हुई हैं अरब इसराइली वॉर्स, उधर उनका मिलिट्री किरदार प्योरली मिलिट्री पॉइंट ऑफ व्यू से एक को अप्रिशिएट करना चाहिए। ठीक है, उनकी स्ट्रैटेजी, उनकी एप्लीकेशन, उनकी दलेरी को दुश्मन के मान लेना चाहिए। दोस्तों, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें।